क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम इकराम अली है। इकराम। इकराम, अहले इलाका, तुम्हारे इर्द गिर्द के लोग तो सब कुछ खोल कर बता रहे हैं कि तुम किस फितरत के, किस आदत के और किस नीयत के मालिक थे। यानी कि तुम्हारी, अगर हम किरदार की बात करें तो वहां पर कोई गुंजाइश नहीं बचती कि कोई एक भी कहे कि तुम ठीक हो। तो जिसके बारे में दुनिया सब कहना शुरू कर दे, समझ लो कि वो अल्लाह की तरफ से उस पर अजाब है। ठीक। उम्र क्या तुम्हारी? मेरी उम्र है 26 साल। 26 साल। तुम्हारे भाई की शादी को कितनी देर हो गई थी? 10 साल हो गए तकरीबन। जब तुम्हारे भाई की शादी हुई उस वक्त तुम्हारी उम्र कितनी थी? 16-17 साल उम्र थी। 16-17 जी। साल। स्टूडेंट थे तुम उस वक्त? जी जी स्कूल जाते थे? जी। अच्छा। तुम्हारी भाभी के साथ तुम्हारे मामलात कितने अरसे से चल रहे थे? ये जब की वो आई थी उधर तब तो उसकी नई शादी थी, उसका जी। शौहर था। कहती आप मुझे अच्छे लगते हो। ठीक है, इधर से हमारी बात बन गई तो हम ही कदम उठाए चले गए, तो भाई को भी नहीं पता चला। नहीं, बात बन गई क्या मतलब? घर में रह के बात बनी, इस्लाम दुआ आई, अच्छे जी लगते हो, जी ठीक है। अब एक घर में होते थे, उसके जी। बाद तुम लोगों को किस वक्त मिलता था कि तुम्हारी नीयत या तुम्हारी सोच को गलत रास्ता इख्तियार करे? जब भी मिल जाता था उस वक्त ये रास्ता इस्तेमाल कर लेते थे, तो कभी नहीं भी मिलता था तो फिर कुछ नहीं होता था, बातचीत हो जाती थी। तुम्हारे भाई का और तुम्हारी उम्र का कितना फर्क है? काफी ज्यादा फर्क है। कितना? 10 साल तो बड़ा हो गए। भाभी? 10-12 साल होगी। वो भी 10-12 साल बड़ी? जी जी बच्चे भी होंगे उनके? जी। 10 साल से तुम्हारा ताल्लुक था भाभी के साथ, तो वो जो बच्चे थे वो तुम्हारे थे या भाई के? तुम्हें तो पता होगा। भाई के होंगे, मेरे होंगे। मैंने कहा ऐसे ये तो अल्लाह की देन होती है। अच्छा। तो उसके साथ नाजायज तल्लक थे, ये तो मुझे पता नहीं है उसके हैं या मेरे। इन 10 सालों में तुम्हें एक बार भी शर्म नहीं आई कि मैं भाभी की जान छोड़ दूं, उसके बच्चे हो गए हैं, मेरे भाई की वो बीवी है, उसका घर है, ताल्लुकात खत्म कर दूं? कोई एक दिन तो ऐसा आता है, कई रमजान भी गुजरे होंगे, कि इंसान पछतावा करता है, अपने किए की माफी मांगता है। कोई एक रात भी ऐसी नहीं आई कि तुमने अल्लाह के हुजूर माफी मांगी हो इस काम से? जी मांगी थी, मैंने उसको बोला भी था तो बस कर दें यूं ही। वो कहती मैं आपके भाई को बता देना ये बच्चा जौन सा है वो तेरा है। बार बार यही कहती है मैं आपके भाई को बताऊंगी, अब बता दूंगी, अब बताऊंगी। कितनी मोहब्बत थी तुम्हें भाभी से जो बीवी से नहीं हो रही थी? देखिए ना, ये मोड़ पे आके इंसान जान भी दे देता, फांसी हो सकती है मुझे। तो ये देखें, मैं अपनी भी जान दे चुका हूँ, भाई की भी जान दे चुका हूँ। इतनी मोहब्बत थी भाभी से? यस। तो जो बीवी शादी करके लाए थे, उसी भाभी की छोटी सगी बहन थी, उससे मोहब्बत नहीं हुई थी? मैं उसको नहीं था पसंद करता, उसकी बहन को पसंद करता था। तो उसने ये कह दिया आप ये कर दो, तो मैं सारों को ऐसे ऐसे बात के मैं ला के मना लूंगी, तो आप ये कर दो। ठीक है, तो फिर मैंने ये कर दी। अच्छा, बड़े आराम से कह रहे हो कर दिया। मेरी जौन सी बीवी थी ना, तो वो तो शक में रहती थी। क्यों? जो आप मेरी बहन के साथ ऐसे ऐसे हो। शक क्यों करती थी वो? जो उसकी बहन थी ना, वो कहती थी मेरी बहन से आप मिलना नहीं है अब। कौन कहती थी? भाभी? जी। अच्छा, तुम्हें मना करती थी कि तुमने अपनी बीवी से बात नहीं करनी, उसको हक अदा नहीं करना उसका? जी। अच्छा, जी। फिर वो लड़के घर चल गई अपनी शादी के बाद भी नहीं छोड़ी। हालांकि तुम्हारी बीवी तुम्हारी हम उम्र थी, नौजवान थी, कुंवारी थी, तो तुमसे शादी करके आई। इसके बावजूद तुमने एक अपने से 12 साल की बड़ी उम्र की औरत, 2 बच्चों की माँ, तुम्हारी सगी भाभी, उसके साथ तुमने अपने ताल्लुकात रवा रखे और फिर तुमने नाजायज असलहा खरीदा और अपने भाई को कत्ल कर दिया। वो कहती थी इसको मार दो, हम दोनों शादी कर लेंगे। बच्चे थे ना जी, उसके? जी। तो क्यों मारना चाहती थी शौहर को? कहती है आपसे मैं प्यार करती हूँ, तो उसको मारो, तो कोई बात नहीं है, हम दोनों शादी कर लेंगे। ऐसे ही उसने बोला, तो मैंने भी ऐसे प्लान बनाया, पिस्टल लिया, तो भाई से बात की, वो लड़ने लग पड़ा, मैंने उसको खैर मार दी। तुमने सोचा नहीं भाई के 2 बच्चे भी हैं? भाभी कह रही थी ये बच्चे दोनों ही तुम्हारे हैं, तो आप मुझसे शादी करोगे? अच्छा जी। तो फिर तुमने कहा नहीं कि ये ऐसा नहीं हो सकता है, मेरा भाई है? जी मैंने उसको बोला था, वो कहती आप करोगे भी। अच्छा, फिर? बस ये मैंने प्लान बनाया। कितने दिन से प्लान कर रहे थे? 1 माह में। 1 माह से कर रहे थे? ये मारने वाला 1 माह में प्लान हुआ है। मारने के तो और भी बहुत सारे तरीके हैं, वो खुद घर में रहती थी, खुद भी मार सकती थी, तुम्हें क्यों कहती थी मार दो? ये तो उसी को पता हो,
اس نے کیوں مجھے کہہ دیا, وہ اور بھی تم نے مار بھی سکتی صرف تھی. یہ پسٹل والا طریقہ ہی کیوں چنا؟ جی اور بھی بہت سارے طریقے تھے. جی یہ بھی آئے تھے. تو مجھے وہ کہتی تھی پسٹل لے آؤ, چھری سری سے یہ کام نہیں چلے گا, میرے پہ الزام آئے گا, تو آپ خود مارو اس کو. اچھا, قتل ہوتا ہے, قتل کے بعد مقدمہ درج ہوتا ہے, پولیس بھی آ جاتی ہے, اس کے لیے بھی کوئی پلان کیا ہوا تھا؟ نہیں یہ مجھے نہیں تھا پتا, میرے ساتھ ایسا ہوگا آگے, قسم سے یہ مجھے نہیں تھا وہ پتا. پلاننگ تو تھی نا کہ یہاں سے کیسے نکلنا ہے پھر پولیس سے. وہ کہتی تھی میں ہی مدعی بننا ہے, میں نہیں مدعی بنوں گی تو آپ کو چھڈوا لوں گی. اچھا, پلان کیا ہوا تھا. جی. اس دن جب گھر پہنچے تم تو پھر کیا ہوا؟ ادھر ہاں, ادھر گھر گیا ہوں میں. جب لڑائی شروع ہوئی بھائی کے گھر جب پہنچے تھے. جی. میں نے اس کو بولا ہے اپنی بیوی لے آئے ہو, تو میری بیوی کیوں نہیں لے کے آئے. اس نے اینٹ پکڑی ہے, میرے پاؤں پہ لگا دی تھے, تو مجھے غصہ آیا, میں نے کہا یعنی تم تو گئے ہی پہلے پلان کر کے مارنے تھے نا, تم تو ویپن لے کے گئے تھے ساتھ, تو تم نے یہ بات خود سے اشتعال اس کو خود دلایا تم نے. جی. اچھا, پھر تمہاری بھابھی کہاں تھی جس وقت تم اپنے بھائی کو فائر مار رہے تھے؟ ادھر ہی تھی اس کے سامنے. تو اس نے اوپر سے کیا کہا؟ اکرام نہ مارو, ایسے کہا بھی ہے ایک بار. پھر جب فائر لگ گئے دکھاوے کے لیے, وہ بچ جائے گا تو وہ بولے گا نا کہ اس نے کہا ہے مجھے نہ مارو اس کو, اکرام نہ مارو. اس نے کہہ دیا تھا نہ مارو اکرام. پھر جب فائر لگ گئے پھر تو لگ گئے, اس نے اٹھایا بھابھی نے, تو محلے والا نے اٹھایا, رشکے پہ لے گئے, تو راستے میں جاتے اس کی ڈیتھ ہو گئی. تمہیں دکھ نہیں ہے کہ تم نے ایک عورت کی خاطر اپنا سگا بھائی مار دیا جو تمہاری ماں کی پیٹ سے پیدا ہوا ہے؟ قسم سے دکھ ہوتا ہے, میں کیا کروں, مجھے رات کو نیند نہیں آتی. جس بھائی نے تمہیں چلنا سکھایا, اٹھا کے کھلایا, 10 سال بڑا تھا وہ تم سے, تمہارے باپ کی جگہ پہ ہے. کیا بولوں, معاشرے اس پیار میں اندھا ہو گیا تھا. اتنا کیا اندھا ہوتا ہے کہ انسان کو اپنا بھائی نظر نہ آئے؟ جی میڈم, میں نے بہت زیادہ غلط کیا, میں شرمندہ ہوں, مجھے رات کو نیند نہیں آتی قسم سے. اب میں قسم سے یہ بھائیوں سے پوچھ رہے ہیں پولیس والے, پر میں 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں. اب کیا فائدہ ایسی نماز کا کہ تم نے بھائی مار دیا اپنا؟ میں نے آپ اکیلا بیٹھ کے روتا ہوں نا, پھر سوچتا ہوں بھائی میں نے بہت زیادہ غلط کیا. بھائی کی قبر میں کہتا ہوں اللہ پاک میرے بھائی کو جنت عطا کرو. اس کا چہرہ نہیں تمہاری آنکھوں کے سامنے آتا ہے. اس کا بھی بچپن میں اس نے تمہیں پیار کیا ہو, کبھی تمہارا منہ چوما ہو چھوٹے ہوتے, تمہاری شادی سے پہلے, تمہیں کچھ یاد نہیں آتا؟ یاد ہے. کیا یاد آتی ہے بات زیادہ؟ یاد آتی ہے ہمارے ساتھ کھیلتا تھا سردیوں میں, ہمیں کچھ لا کے بھی دیتا تھا, بھائی یہ لو کھاؤ, ہمارے ساتھ بیٹھو کھاؤ. ماں باپ بھی بیٹھتے تھے, ہم کھاتے تھے سارے. یہ بھی یادیں آتی ہیں. پھر میں نے بہت زیادہ غلط کام کیا ہے اس عورت کے کہنے پہ, بہت زیادہ غلط کام کیا. مجھے بہت زیادہ شرمندگی بھی آتی ہے, اور میں روتا ہوں بھی, مجھے نیند بھی نہیں آتی. قسم سے میں یہ کہتا ہوں مجھے اللہ پاک موت دے دے. اب کیا پلان ہے؟ اگر چھوٹتے ہو, باہر نکلتے ہو, بھاوے سے شادی کرو گے؟ نہیں, یہ شادی کروں گا, ہرگز نہیں کروں گا. یا وہ بھائی کو مروا سکتی